दोस्तों, क़यामत से पहले का रमज़ान कैसा होगा? नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क़यामत से पहले आखिरी रमज़ान की कुछ निशानियां बताई हैं और वह निशानियां आज के ज़माने में पूरी होती हुई दिखाई दे रही है। मेरे दोस्तों, क्या आने वाला रमज़ान आखिरी रमज़ान होगा? क्या आने वाला रमज़ान क़यामत आने से पहले का रमज़ान होगा? दोस्तों, अल्लाह ताला सूरह रहमान में फरमाता जो कुछ इस ज़मीन पर है उसको फ़ना होना है और बाकी रहने वाली जात तेरे रब की जात है जो साहिबे जलाल है और एहसान करने वाला है। मेरे दोस्तों, दुनिया का फ़ना होना और क़यामत का कायम होना एक ऐसा कड़वा सच है जिसको दुनिया से मोहब्बत करने वाला इंसान कभी मानना नहीं चाहता। लेकिन अल्लाह ताला ने जिस तरह से इस कायनात यानी यूनिवर्स को पैदा किया है, उसी तरह से कायनात फ़ना होकर रहेगी और हर चीज अपने अंजाम को पहुंचेगी और हर इंसान को अपने अपने अमाल का बदला कयामत के दिन लेना है। जिस तरह की अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरह मोमिनीन में इरशाद फरमाता है, बेशक कयामत जरूर कायम होने वाली है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अक्सर लोग इसे नहीं मानते। मेरे दोस्तों, हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कयामत की बहुत सारी निशानियां के बारे में बताया है, लेकिन आज की इस वीडियो में जिस निशानी के बारे में हम बात करने वाले हैं, उस निशानी के बारे में जानना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है और उस निशानी का ताल्लुक आज के ज़माने में आ रही अलग अलग आफतों और बलाओं से भी है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क़यामत से पहले आने वाले आखिरी रमज़ान के बारे में कि क़यामत से पहले आने वाला आखिरी रमज़ान कैसा होगा, इस रमज़ान के अंदर कौन कौन से वाक़यात ज़ाहिर होंगे और क़यामत से पहले आने वाले इस आखिरी रमज़ान के अंदर लोग अंधे बहरे क्यों हो जाएंगे और इस रमज़ान की निशानियां क्या होंगी और इस आखिरी रमज़ान के साल में ज़लज़ले ज़्यादा क्यों आएंगे और क्या आज के ज़माने में आने वाले ज़लज़ले कहीं क़यामत की निशानियां तो नहीं। दोस्तों, उस आखिरी रमज़ान में हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक साल का खाना जमा करने का क्यों कहा और हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आखिरी रमज़ान में ज़ाहिर होने वाले फितना से बचने के लिए कौन सा अमल इरशाद फरमाया। दोस्तों, इन सारे सवालों का जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपकी जानकारी और बढ़ जाए। और क़यामत के नज़दीक क़यामत एक अरबी भाषा का लफ्ज़ है जिसका माने खड़ा होना या दोबारा जिंदा करने के है। क़यामत हकीकी तौर पर इस दुनिया की तबाही का नाम है जिसके बारे में तमाम अंबिया करीम ने अपनी अपनी उम्मत को खबरदार किया। दोस्तों, क़यामत किस तरह कायम होगी, इसके बारे में अलग अलग साइंसदान अलग अलग किस्म के राय पेश करते हैं। कोई साइंसदान ये कहता है कि सूरज का ईंधन खत्म होने की वजह से ज़मीन पर क़यामत कायम हो जाएगी और कोई साइंसदान ये दावा करता है कि ब्लैक होल की वजह से ज़मीन पर ज़िंदगी का खात्मा होगा और क़यामत कायम होगी। लेकिन यह बात तो तय है कि जिस काम की शुरुआत हुई उसका अंत भी होना है। जिस तरह की इस कायनात को बनाया गया उसी तरह इस कायनात को फ़ना भी होना है। लेकिन एक मुसलमान होने के तौर पर क़यामत का कायम होना और क़यामत के दिन पर ईमान लाना हम सबके लिए ज़रूरी है और क़यामत कब आएगी और किस तरह आएगी, यह सब बातें अल्लाह ताला के अलावा कोई नहीं जानता। लेकिन क़यामत के कायम होने से पहले जो निशानियां सामने आएंगी उसके बारे में आज से 1400 साल पहले हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को पूरी तरह से खबरदार कर दिया था कि क़यामत की वह निशानियां जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताई, वह अपने ज़मानों के हिसाब से 3 दर्जे रखती हैं। उनमें से पहला दर्जा अलामत बादा का है, जो उन निशानियां को कहते हैं जो क़यामत से बहुत पहले ज़ाहिर हो जाएंगी, और दूसरा दर्जा अलामत मुतवस्ता या अलामत सुगरा कहलाता है, और तीसरा दर्जा अलामत करीब या अलामत कुबरा कहलाता है। ये वह निशानियां होंगी जो क़यामत के बिल्कुल करीब ज़ाहिर होंगी और जिससे यह बात बिल्कुल साफ तौर पर ज़ाहिर हो जाएंगी कि अब क़यामत बिल्कुल करीब आ चुकी है। क़यामत से पहले आने वाला आखिरी रमज़ान भी इन्हीं निशानियां में से एक निशानी है। हज़रत अनस रद अल्लाह ताला अन्हो बयान फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत कायम ना होगी जब तक ज़माने आपस में करीब ना हो जाए। साल महीने के बराबर हो जाएंगे और महीने हफ्ते के बराबर और हफ्ता दिन के बराबर और दिन घंटों के बराबर हो जाएगा और एक घंटा एक चिंगारी की तरह हो जाएगा जो चमक कर फौरन बुझ जाती है।
میرے دوستوں، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے آنے والے آخری رمضان کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ یہ رمضان المبارک انسانوں پر آنے والا آخری رمضان ہوگا، جس کے بعد یہ پاک اور بے باک ایک سال کے اندر اندر ختم کر دی جائے گی۔ حضرت نعیم بن حماد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت سے پہلے ایک ایسا رمضان آئے گا جس میں لوگوں کو ایک ایسی زوردار آواز سنائی دے گی۔ یہ آواز اتنی خوفناک اور زردار ہوگی کہ جسے سننے کے بعد انسانوں کے ساتھ ساتھ دوسرے مخلوق بھی سہم جائیں گے اور لوگ اس آواز کی کھوج میں پڑ جائیں گے کہ یہ آواز کیسی تھی اور کہاں سے آئی تھی، لیکن کوئی بھی انسان اس آواز کی کھوج نہ لگا سکے گا۔ تو جس رمضان ایسی آواز سنائی دے کہ جس کی کھوج نہ لگائی جا سکے، تو اس کے بعد ایک سال کا رزق اپنے گھر میں جمع کر لینا، کیونکہ اس کے بعد دنیا سے رزق اٹھا لیا جائے گا۔ دوستوں، یہ رمضان المبارک حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے پہلے آئے گا۔ اس رمضان المبارک کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام آئیں گے۔ اس رمضان المبارک میں سورج گرہن لگے گا اور آسمان پر کھمبے کی طرح کوئی چیز روشن ہوگی، اور اس رمضان المبارک میں ملک شام میں صفیہ کی طرف سے مسلمانوں کو قتل عام کیا جائے گا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس رمضان کے اندر ایک زوردار اور زبردست آواز آئے گی، تو صحابہ کرام نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ آواز رمضان کے شروعاتی حصے میں آئے گی یا بیچ والے حصے میں یا آخری حصے میں آئے گی؟ تو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ آواز آدھے رمضان میں ظاہر ہوگی۔ جب آدھے رمضان میں جمعہ کی رات ہوگی تو آسمان سے ایک زوردار آواز آئے گی جس سے 70,000 لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، اور اس زوردار چیخ کی آواز سن کر 70,000 انسان اندھے ہو جائیں گے اور 70,000 انسان بہرے ہو جائیں گے، اور ایک روایت کے مطابق 70,000 لوگ راستہ بھٹک جائیں گے اور 70,000 لڑکیوں کا کنوارا پن ختم ہو جائے گا۔ تو صحابہ کرام نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، تو اس وقت آپ کی امت میں سے اس آواز سے کون بچ پائے گا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اس وقت اپنے گھر میں رہے اور سجدوں میں گر کر اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگے اور زور زور سے تکبیر کہے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس آواز کے بعد ایک اور آواز آئے گی۔ پہلی آواز حضرت جبل علیہ السلام کی ہوگی اور دوسری آواز جو آئے گی وہ شیطان کی آواز ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک میں چیخ سنائی دے گی، اور شوال المکرم میں شور شرابہ ہوگا، اور ذی القعدہ کے مہینے میں خاندان خاندان میں آپس میں جھگڑے ہوں گے، اور ذی الحجہ کو خون خرابہ ہوگا، اور محرم حرام کا مہینہ تو کیا ہی مہینہ ہوگا۔ ہم نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ چیخ کیسی ہوگی؟ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 15 رمضان مبارک جمعہ کی رات کو دھماکہ ہوگا جو سونے والوں کو جگا دے گا اور کھڑے ہونے والوں کو بٹھا دے گا، اور شریف عورتیں اپنے کمروں سے باہر نکل آئیں گی۔ اس سال زلزلے بہت زیادہ آئیں گے۔ جب تم جمعہ کے دن فجر کی نماز پڑھ لو تو اپنے اپنے گھروں میں داخل ہو کر دروازے اور کھڑکیاں بند کر لینا اور اپنی چادر اوڑھ لینا، اپنے کان بند کر لینا، اور جب تمہیں چیخ کا احساس ہو تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدے میں گر جانا اور یہ پڑھنا، اور پاک ہے وہ ذات جو تمام عیب سے پاک ہے، جو ایسا کرے گا وہ نجات پائے گا، اور جو ایسا نہیں کرے گا وہ ہلاک ہو جائے گا۔ دوستوں، اس رمضان المبارک کی تاریخ کو رات میں چاند گرہن اور دن کو سورج گرہن لگے گا۔ دوستوں، جس رمضان کے اندر یہ تمام تر نشانیاں پائی جائیں گی، اس رمضان المبارک کے 1 سال بعد قیامت قائم ہو جائے گی، اور اس رمضان المبارک کے بعد تمام تر بڑے بڑے فتنہ ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گے، اور یہ دنیا اپنے ختم ہونے کی طرف پہنچے گی، اور پھر ایک وقت وہ آئے گا جب قیامت قائم ہو جائے گی، اور اللہ تعالیٰ اس کائنات کے اندر ہر چیز کو فنا کر دے گا۔ اور اس رمضان اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تمام گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے رہے۔